एक लड़की क्लास में बार बार अपनी नाक को साफ कर रही थी। टीचर बोली, क्या हुआ? लड़की बोली, जुकाम हुआ है। टीचर बोली, शाम को जाकर थोड़ी शराब पी लेना। लड़की, इससे खांसी चली जाएगी। टीचर बोली, अरे इसके चक्कर में बड़े बड़े नवाब चले गए, तेरी खांसी क्या चीज है? लड़का बोला, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? लड़की बोली, अरे ये तो बहुत ही पुराना तरीका है, किसी नए तरीके से प्रपोज करो। लड़का बोला, क्या अपनी मैयत को कंधा देने का मौका मेरे बेटे को दोगी? बाबा जी कहते हैं कि मेरी एक बात हमेशा याद रखें कि जोड़े आसमानों पर बनते हैं लेकिन जलील जमीन पर होते हैं। बाबा जी कहते हैं कि जिंदगी में रिश्तेदार सीधे मुंह बात करना भी पसंद नहीं करते और मरने के बाद मंजी हिला हिला कर कहते हैं, वे तू बोलदा क्यों नहीं? बाबा जी कहते हैं कि औरत का 5 मिनट में तैयार होना और मर्द का 5 मिनट में आ रहा हूँ, बात एक ही होती है। एक नौजवान अपनी बीवी के साथ पार्क में चहलकदमी कर रहा था। इतने में एक खूबसूरत लड़की नौजवान के पास आई। उसका मिजाज पूछा तो नौजवान ने बताया कि यूनिवर्सिटी के दिनों में ये लड़की और मैं एक साथ सोया करते थे। बीवी, कितनी शर्मनाक बात है, वैसे तुम लोग कहाँ सोते थे? नौजवान ने जवाब दिया कि फिजिक्स की क्लास में। लड़की फंसाने का एक नया फार्मूला। लड़का, तुम्हारे पाँव बहुत ही ज्यादा खूबसूरत हैं। लड़की, तो लड़का, क्या ये पाँव मेरे बच्चों की जन्नत बन सकते हैं? दोस्त, अरे क्या बात है, आजकल तुम्हारी बीवी बहुत चुपचाप रहती है। दूसरा दोस्त बोला, दरअसल एक दिन जब हम दोनों तस्वीर खिंचवा रहे थे तो फोटोग्राफर बोला, जब तुम चुप रहती हो तो बिल्कुल करिश्मा कपूर की तरह लगती हो। बाबा जी कहते हैं कि अमेरिका के 2 साइंसदान उस वक्त बेहोश हो गए जब उन्हें पता चला कि चप्पल उल्टी पड़ी होने से घर में लड़ाई हो जाती है। उस्ताद शागिर्द से औरंगजेब की वफात के बाद क्या हुआ था? शागिर्द, उसे बड़ी शान शौकत से दफन किया गया था। उस्ताद, नालायक, सही से बताओ। शागिर्द थोड़ी देर सोचकर बोला, हाँ सर, अब याद आया, पहले तो उसे गुस्ल दिया गया होगा। एक आदमी अपने बेटे के साथ हज के लिए जा रहा था। उसके बेटे का नाम इस्लाम था। तो उस आदमी ने अपने बेटे को किसी काम से भेजा था। 1 घंटा हो गया मगर वो ना आया। जब जहाज जाने लगा तो उस आदमी ने आवाज लगाई, इस्लाम। बंदरगाह पर खड़े लोग जज्बात में आ गए और सबने एक साथ कहा, जिंदाबाद। एक औरत दूसरी औरत से, मैंने अपने पहले शौहर को शादी के 2 माह बाद ही लखपति बना दिया। दूसरी औरत ने पूछा, तो क्या पहले वो बहुत गरीब थे? तो जवाब मिला, अरे नहीं, पहले तो वो करोड़पति थे। एक आदमी ने अखबार में इश्तिहार दिया कि एक नौकर चाहिए, तनख्वाह कुछ नहीं मिलेगी, बस 2 वक्त का खाना मिलेगा। किस्मत का मारा एक आदमी नौकरी करने पहुंचा और पूछा, अच्छा साहब जी, काम क्या करना होगा? आदमी, कुछ नहीं, बस 2 लोगों का सुबह और शाम का खाना साथ वाले दरबार के लंगर से लाना होगा। टीचर पप्पू से, तुम देर से क्यों आए हो? पप्पू, गाड़ी बिगड़ गई थी सर। टीचर, बस में नहीं आ सकते थे? पप्पू, मैं तो आ जाता सर, लेकिन आपकी बेटी तैयार नहीं हुई। 2 लड़के बैंक लूटने का प्रोग्राम बना रहे थे। पहले लड़के ने कहा, पहले हम बैंक नंबर 1, फिर बैंक नंबर 2 और फिर बैंक नंबर 4 को लूटेंगे। दूसरा, मगर तुम बैंक नंबर 3 तो भूल गए। पहला, अरे बेवकूफ़, मैं उसे भूला नहीं हूँ। हम जो बैंक लूटेंगे उस रकम को बैंक नंबर 3 में जमा करवाएंगे। बच्चा, मगर अम्मी, मैं दरिया में नहाने के लिए क्यों नहीं जा सकता? माँ, क्योंकि बेटे पानी बहुत गहरा है। बच्चा, मगर अब्बू भी तो वहीं नहा रहे हैं। माँ,
تمہارے ابو کی اور بات ہے، ان کا بیمہ ہو چکا ہے۔ باپ نے پپو سے کہا، دیکھو پپو بیٹا، آج جو مہمان ہمارے ہاں آنے والا ہے اس سے اس کی ناک کے متعلق کوئی سوال نہ کرنا۔ جب مہمان آیا تو پپو حیرانی سے اپنے باپ کو کہنے لگا کہ آپ تو کہتے تھے کہ ان کی ناک کا ذکر نہ کرنا، ان کی تو ناک ہی نہیں ہے، میں بات کیا خاک کروں گا۔ ایک پٹھان لیڈیز ٹوائلٹ میں گھس گیا۔ ایک عورت نے کہا، یہ عورتوں کے لیے ہے، تو پٹھان پینٹ کو پکڑ کر بولا، پلیز کرنے دو نا بہن، بہت زور سے آئی ہے۔ ایک آدمی نے ایک کنڈکٹر سے پوچھا، تم کتنے گھنٹے بس میں رہتے ہو؟ تو کنڈکٹر بولا، جی میں 24 گھنٹے۔ آدمی، ارے وہ کیسے؟ کنڈکٹر، دیکھیے جناب، 8 گھنٹے تو سٹی بس میں اور باقی کے 16 گھنٹے اپنی بیوی کے بس میں رہتا ہوں۔ ایک صاحب غصے کی حالت میں ڈاکخانہ پہنچے اور پوسٹ ماسٹر سے کہا، میں بے حد پریشان ہوں، مجھے دھمکی امیز خطوط مل رہے ہیں، یہ تو بہت بڑا جرم ہے، کیا آپ کو کسی پر شک ہے؟ آدمی، ارے کیا شک، مجھے تو یقین ہے کہ یہ خط مجھے انکم ٹیکس والے ہی بھیج رہے ہیں۔ عدالت میں ایک مقدمہ کی سماعت کے دوران جج نے ملزمہ سے اس کی عمر کے بارے میں سوال کیا۔ عورت نے جواب دینے میں تاخیر کی تو جج نے کہا کہ دیکھو، تم عدالت میں کھڑی ہو اور تمہیں صاف صاف بتانا چاہیے کہ تمہاری اصل عمر کتنی ہے، اور ہاں یہ بھی خیال رہے کہ جو کچھ بھی کہو گی سچ کہو گی، کیونکہ تم نے سچ کہنے کا حلف اٹھا رکھا ہے۔ ہاں تو اب بتاؤ تمہاری عمر کتنی ہے؟ عورت، 32 سال اور کچھ مہینے۔ جج، کچھ کا کیا مطلب؟ صاف صاف کہو کتنے مہینے؟ عورت، یہی کوئی 60 مہینے۔ ہمسایہ، کل تیری بیوی زور زور سے کیوں چلا رہی تھی؟ سردار، ارے یار کچھ نہیں، وہ اس کی فوٹو فیس بک پر اپلوڈ کرنی تھی اور میں نے غلطی سے OLX پر اپلوڈ کر دی۔ امتحان ہال میں ایک لڑکے کو پریشان دیکھ کر استاد نے لڑکے سے پوچھا، کیا سوال بہت مشکل ہے؟ لڑکے نے جواب دیا، جی نہیں۔ استاد نے پوچھا، تو پھر چپ چاپ کیوں بیٹھے ہو؟ لڑکا، کیونکہ سر میں یہ سوچ رہا ہوں کہ اس سوال کا جواب میری کون سی جیب میں ہے۔ کسی سکول میں انسپیکٹر صاحب معائنے کے لیے آئے ہوئے تھے۔ برابر والے کمرے سے مسلسل شور کی آواز آ رہی تھی۔ تنگ آ کر انسپیکٹر صاحب کلاس میں گئے اور لڑکوں کو خوب ڈانٹا۔ لڑکے خاموش ہو گئے، مگر انسپیکٹر صاحب ایک لمبے سے لڑکے کو کان سے پکڑ کر اپنے کمرے میں لے گئے اور کہا، تم دیوار کی طرف منہ کر کے خاموشی سے کھڑے رہو۔ 10 منٹ بعد ایک چھوٹا سا لڑکا آیا اور کہا کہ جناب، ہمارے ماسٹر صاحب کب تک یہاں کھڑے رہیں گے؟ ایک شخص کو چڑیا گھر میں نوکری مل گئی۔ نوکری یہ تھی کہ وہ مقررہ وقت پر چیتے کی کھال پہن کر چیتے کے پنجرے میں بیٹھ جائے۔ چیتے کے ساتھ والا پنجرا شیر کا تھا۔ دونوں پنجروں کے درمیان ایک دروازہ تھا۔ ایک دن وہ دروازہ کھلا رہ گیا اور شیر چیتے کے پنجرے میں آ گیا تو چیتا نما شخص چلانے لگا، شیر آ گیا، شیر آ گیا۔ شیر چیتا نما شخص کے کان کے قریب اپنا منہ لے جا کر بولا، چپ کر جا، تو نوکری سے خود بھی جائے گا اور مجھے بھی نکلوائے گا۔